अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले मैं अपने तमाम कुरानी वज़ाइफ चैनल के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों के लिए बहुत ही ख़ास वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही अहम मालूमात शेयर करूंगा। शोहर को ये 5 जुमले बोलने वाली औरत सीधा जन्नत में जाएगी। नेक औरत अगर शादीशुदा है तो जन्नत में अपने जन्नती शोहर के साथ रहेगी और शोहर को मिलने वाली हूरों की सरदार होगी। और अल्लाह तबारक व तआला इस औरत को इन सब से हसीन व जमील बनाएंगे और वो मियाँ बीवी आपस में टूट कर मोहब्बत करने वाले होंगे। औरत जन्नत में इस शोहर के साथ रहेगी जिसने दुनिया में इसके साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव किया होगा, और वो शोहर जिसने औरत पर जुल्म किया होगा, इसको तंग किया होगा, वो इस औरत से महरूम रहेगा। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की एक रवायत में है कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि किसी के 2 शोहर हों तो वो जन्नत में किसके साथ रहेगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे इख्तियार दिया जाएगा, बस वो इस शोहर को इख्तियार करेगी जिसने दुनिया में इसके साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव किया होगा, और वही इसका जन्नत में शोहर होगा। ए उम्मे सलमा, अच्छे अखलाक वाले दुनिया और आखिरत की भलाई ले गए। हज़रत इमाम बाक़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास चंद औरतें आईं और आकर कहने लगी, ए नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई ऐसा अमल भी है जिसके करने से मरते वक्त रूह आसानी से निकले, रूह निकलते वक्त तकलीफ़ ना हो, ख़ात्मा ईमान पे हो, मरते वक्त कलमा पढ़ती मरे, अंधेरी कोठरी रोशन हो जाए, कब्रे जन्नत के बागों में से बाग बन जाए, कोई ऐसा अमल भी है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, औरत के मुंह से निकले 5 जुमले अल्लाह तबारक व तआला को बहुत ज़्यादा पसंद हैं। औरत की ज़बान से निकले 5 जुमले अल्लाह पाक को बहुत ज़्यादा महबूब हैं। और सुनो, अल्लाह ताला के पसंदीदा काम करने वाली जो औरत होती है वो जब मरती है तो कब्र से सीधा जन्नत में चले जाती है, बग़ैर हिसाब व किताब के जन्नत में चले जाती है। जो औरत अल्लाह ताला के पसंदीदा काम पर सरंजाम देती है। औरतों ने पूछा, ए नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताइए तो सही वो 5 जुमले हैं कौन कौन से। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, पहला जुमला, बीवी का शोहर के सामने हलाल रिज़्क तलब करने वाला जो जुमला है अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। हलाल रिज़्क तलब करने वाली बीवी, हलाल रिज़्क मांगने वाला ये जो जुमला है, जो बीवी अपने शोहर को कहती है, मेरे सरताज मेरे घर में लेके आना तो हलाल का लुकमा लेके आना, मेरे घर में लेके आना तो हलाल का रिज़्क लेके आना। सुनो, हराम रिज़्क में अपनी औलाद को नहीं खिलाऊंगी, क्योंकि ये जो रिज़्क जो हराम होता है, हराम का जो नवाला होता है, मेरी औलाद की आंखों से हया छीन लेगा, शर्म छीन लेगा, गैरत छीन लेगा। मैं अपनी औलाद को बेहया नहीं बनाना चाहती, मैं अपनी औलाद को बागैरत नहीं बनाना चाहती। मेरे घर में अगर रिज़्क लेके आना है तो हलाल रिज़्क लेके आना है। एक सहाबिया को औलाद देने वाला वाक़या मैं आपके साथ पेश करता हूँ। एक गरीब सहाबी था, वो रोज़ाना मेहनत मजदूरी करने के लिए सुबह सवेरे घर से बाहर निकल जाता, रोज़ी की तलाश में निकल जाता, शाम को रोज़ी करके वापस घर में आ जाता, ख़ुद भी खाता, अपनी गरीब बीवी को भी खिलाता। एक दिन ये हिसाब मामूल घर से बाहर निकला, सारा दिन खाक छानता रहा, पूरा दिन रोज़ी तलाश करता रहा, मजदूरी तलाश करता रहा, इसे कोई मजदूरी ना मिली, रोज़ी ना मिली, खाली हाथ शाम को वापस घर आ गया। घर में खाने के लिए कुछ था ही नहीं, खाली पेट शोहर और बीवी सो गए, भूखे सो गए, सहाबी और सहाबिया भूखे सो गए। दूसरे दिन फिर हस्बे मामूल घर से निकला रोज़ी की तलाश में, सारा दिन खाक छानता रहा, रोज़ी ना मिली, काम ना मिला, मजदूरी ना मिली, शाम को खाली हाथ वापस आ गया। दूसरी औरत भी भूखे जो है वो सो गए। जब तीसरा दिन आया, तीसरे दिन भी सहाबिया औरत हस्बे मूल अपने शोहर को दरवाज़े तक ले गई रुखसत करने के लिए। ढेर दुआएं जो हैं दी और नेक तमन्नाओं के साथ, दुआओं के साथ शोहर को रुखसत किया। शोहर जैसे ही 4 कदम आगे बढ़ा तो बीवी ने कहा, रुकिए, मेरी बात सुन कर जाइए। शोहर रुक गया।
بولا کیا کہنا ہے؟ اس صحابیہ غریب بیوی نے کہا کہ میرے سرتاج، اس سوچ کی بنیاد پر کہ میری بیوی 2 دن سے بھوکی ہے، 2 راتوں سے بھوکی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آج آپ کو مزدوری نہ ملے اور آپ حرام کا رزق لے کر میرے گھر میں آ جائیں۔ یاد رکھیں کہ میں مر جاؤں گی لیکن حرام رزق قبول نہیں کروں گی، حرام کمائی کا لقمہ نہیں کھاؤں گی، نہ تو اپنی اولاد کو کھلانے دوں گی۔ یہ تھی اسلام کی مقدس شہزادیاں جن کی گود میں اسلام پلتا تھا، کہتی ہیں میں بھوکی مر جاؤں گی، تیسری رات بھی بھوک سے گزار لوں گی، کوئی بات نہیں ہے، اگر کام نہ ملے تو واپس آ جانا، چوری کا مال میرے گھر میں نہ لے کے آنا، سود کا مال میرے گھر میں نہ لے کے آنا، حرام کا مال میرے گھر میں نہ لے کے آنا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا بیوی جب شوہر سے حلال رزق طلب کرنے والا جملہ بول رہی ہوتی ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہوتے یہی جملہ مرتے وقت اس عورت کی روح آسانی سے نکلوائے گا، روح نکلتے وقت اسے تکلیف نہیں ہوگی، قبر کی اندھیری کوٹری روشن کر دے گا یہ جملہ، قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے گا یہ جملہ۔ فرماتے ہیں یہ دوسرا جملہ بیوی اپنے شوہر کے آگے کوئی ایسا جملہ بول دے جو جملہ شوہر کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے، شوہر پریشان تھا، غمگین تھا، افسردہ تھا، بیوی نے کہا کوئی ایسا الفاظ کہا، کوئی ایسا جملہ بولا جس جملے نے شوہر کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دیا، یہ جملہ بھی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ شوہر کی رضا اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، شوہر کی خوشی اللہ کی خوشی ہے۔ اگر رب کو خوش رکھنا چاہتی ہو، اپنے شوہر کو خوش رکھنا، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تیسرا جملہ جب عورت اتنا بڑا قیمتی سر اللہ کے حضور جھکا کر کہتی ہے سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، اللہ کو اتنا پسند ہے یہی سبحان ربی الاعلیٰ مرتے وقت اس کو کلمہ نصیب ہوگا، مرتے وقت اس کا خاتمہ ایمان پر کریں گے، قبر کی اندھیری کوٹری روشن کر دے گا، قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے گا۔ نماز کا دامن مضبوطی سے پکڑتے رہنا، نماز کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ اللہ جب راضی ہوتا ہے تو جو ہے سب کچھ نشاور کر دیتا ہے، جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو رزق جو ہے بند نہیں کرتا۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں فلاں میرا شخص میرا فرمان ہے جو ہے اسے نقصان پہنچاؤ۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق جو ہے وہ چھین لیتا ہے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو یہ من اجڑا رکھتا ہے۔ فرمایا چوتھا جملہ جو عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر کسی غیر مرد سے نہیں ملتی، غیر مرد سے بات نہیں کرتی، اپنے شوہر کو ساتھ لے کر چلنے والی عورت سیدھا جنت میں داخل ہوگی۔ فرمایا نمبر 5 جو جملہ اپنے شوہر کا سر فخر سے بلند کرنے والی ایسی عورت جو اپنے شوہر کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دیتی، ہر دم شوہر کو خوش رکھنے والی، ہر موڑ پر شوہر کو سکھ دینے والی عورت سیدھا جنت میں جائے گی۔ تو خواتین و حضرات یہ تھے 5 ایسے جملے، یہ 5 ایسے کام ہیں جس سے مرتے وقت عورت کی روح آسانی سے نکلے گی، خاتمہ ایمان پہ ہوگا، تم قبر سے سیدھا جنت میں جو ہے چلے جاؤ گے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر پڑے۔ تو خواتین و حضرات یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لازمی لائک کریں۔ جزاک اللہ۔